बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। धमाकेदार आवाज़ पूरे लाउंज में गूंजी और तमाम बर्तन ज़मीन बोस हो गए। इसमें मौजूद सारा खाना भी ज़मीन पर गिर गया था। सारा सालन जो कि हद से ज़्यादा गर्म था, वो ज़मीन पर गिरने से मेरे पाँव पर भी उसके छींटे आए थे, जिसकी जलन से मैं बिलबिला उठी थी। तकलीफ़ की शिद्दत से मेरे मुंह से एक सिसकी निकली थी, जिसको मैंने अपने हलक में ही दबा लिया था, क्योंकि मैं जानती थी कि यहाँ पर मेरी फरियाद सुनने वाला कोई नहीं है और मुझे अब अपने इन गमों को खुद ही झेलना और बर्दाश्त करना है। मेरे शौहर खाने की ट्रे को धक्का देकर गिरा चुका था और इसके बाद लान तान का एक सिलसिला शुरू हो चुका था, जो मेरे शौहर की तरफ से मुझे अब हर रोज़ ही मिलती रहती थी। आज खाने को गिराने की वजह ये थी कि तू थोड़ा सा गर्म हो चुका था और मेरे शौहर को ये एक बहाना चाहिए था, बस जिसको इस्तेमाल करते हुए उसने मेरे बनाए हुए खाने को एक ही झटके में ज़मीन बोस कर दिया था और मेरे सर के बालों को अपनी मुट्ठी में सख्ती से जकड़ा और खींच कर मुझे मेरी काहिली के मुतालिक बेतहाशा बेइज्जत किया था। आंसू मेरी आंखों से ज़ारो कतार निकलने लगे थे, लेकिन मेरे शौहर को मुझ पर ज़रा रहम ना आया था। अपनी सारी भड़ास इस लफ्ज़ों के ज़रिए मेरे अंदर उंडेल कर वो वहाँ से जा चुका था। मैं इधर ही ज़मीन पर बैठती चली गई और अपनी किस्मत पर रोने लगी थी। ये सब कुछ अपने लिए मैंने खुद ही चुना था और अब इस सब से फ़रार हासिल करना मुझे इस ज़िंदगी में नामुमकिन लग रहा था। 5 सालों से मैं यही अजियत हर रोज़ सह रही थी और अगर अपने हक के लिए कुछ कहती तो वो उल्टा मेरे लिए ही मज़ीद बायस अजियत हो जाना था। मेरा नाम मायरा है और मैं अपने वालिदैन की अकलौती औलाद होने की वजह से बहुत लाड और प्यार से पली बड़ी थी। मेरी हर ख्वाहिश को मेरे वालिदैन सर आंखों पर रख कर पूरा करते थे। मेरे अंदर ये एहसास अब कायम हो चला था कि जो चीज़ भी मुझे पसंद आ जाती थी फिर वो हर हाल में मुझे चाहिए होती थी। अगर वो मुश्किल भी होता तो मेरे वालिदैन के लिए तो मेरी फरमाइश और ज़िद को सर आंखों पर रखते हुए उसको पूरा कर लिया करते थे। ये ज़िद मेरे अंदर दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी। इस तरह अपने वालिदैन की अकलौती और लाडली औलाद होने की वजह से मैंने अपनी 20 साल ज़िंदगी मुकम्मल ऐश में गुजारी थी और कभी भी किसी भी तरह की परेशानी और गम का साया भी मैंने नहीं देखा था। मेरी ज़िंदगी में तकलीफ़ और मुश्किलात का तूफ़ान उस वक्त लिखा जा चुका था जब मेरी ज़िंदगी में साहिर नामी शख्स का इजाफा हुआ था। उससे मेरी मुलाकात अपनी यूनिवर्सिटी के दूसरे साल में हुई थी और वो मेरा सीनियर था। किसी काम के सिलसिले में नोट्स लेने के लिए मैं साहिर के पास गई थी और उससे नोट्स मांगे थे। उसने खुशदिली के साथ हामी भर ली थी और अपनी रोशन आंखों से मुझे मुस्कुरा कर देखा था। मैं उसकी रोशन आंखों में चंद लम्हों के लिए खो सी गई थी, जिसको खुद साहिर ने भी नोट किया था। अचानक उसकी मेरी आंखों के सामने चुटकी बजाने पर मैं होश की दुनिया में वापस आई थी। इसके बाद मैं अपने घर आ गई थी, लेकिन ऐसा लगता था जैसे मैं अपना दिल वहाँ साहिर के पास ही छोड़ आई हूँ। उसका चेहरा मुसलसल मेरी नज़रों के सामने घूम रहा था और फिर ये सिलसिला शुरू हो चुका था। मैं रोज़ाना किसी न किसी बहाने से उसके पास चली जाती और कुछ न कुछ बातचीत हो ही जाती थी। साहिर दिखने में कोई यूनानी हुस्न नहीं रखता था और ना ही इतनी ज़्यादा दौलत का मालिक था, लेकिन मेरी ये आदत अब फितरत बन चुकी थी कि जो चीज़ मेरे दिल को भा जाती थी वो मुझे हर हाल में चाहिए होती थी। इस मर्तबा मुझे किसी चीज़ के बजाय एक इंसान ने अपनी तरफ मायल कर लिया था और वक्त के साथ साथ ये सब पसंदीदगी में बदल गया। मैं साहिर को पसंद करने लगी थी और कुछ ही अरसे के बाद मुझ पर इंकशाफ खुला कि वो भी मुझ में दिलचस्पी रखता है और इसका इजहार उसने जल्द ही मुझसे कर दिया था और कहा था कि वो मुझसे शादी करने का ख्वाहिशमंद है। मैं ये बात सुनकर खुशी से फूले न समाई। मेरे पाँव ज़मीन पर ही नहीं टिक रहे थे। मैंने उससे कहा कि अपने वालिदैन से इस बाबत बात करके तुम्हें बताऊंगी और मुझे यकीन था कि मेरी किसी भी ख्वाहिश को मेरे वालिद साहब कभी भी रद्द नहीं करते थे, लेकिन इस मामले में मैं गलत साबित हुई थी। अब्बू अम्मी को जब मैंने साहिर के मुतालिक बताया तो उन्होंने संजीदगी के साथ मेरी सारी बात सुनी थी। यहाँ मामला मेरी नई ज़िंदगी और शादी से मुताल्लिक था, तो हर बाप की तरह वो भी मेरे लिए फ़िक्रमंद हो गए थे और चाहते थे कि मैं किसी भी गलत इंसान का इंतखाब ना करूं और एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकूं। लेकिन मेरी एक ही ज़िद थी कि मुझे तो हर हाल में और हर सूरत में बस साहिर से ही शादी करनी थी, वरना मैं कभी भी शादी नहीं करूंगी। मेरे अब्बू साहिर से मेरी शादी करवाने के लिए इस हक़ में नहीं थे, क्योंकि उनको शक था कि उसकी नाजुक सी बेटी, जिसको उन्होंने इतने नाजों से पाला था, वो वैसी ही आसाइशें मुझे दे सकेगा या नहीं, क्योंकि मेरे अब्बू का कारोबार काफ़ी फैल चुका था और अल्लाह के फजल से हमें दौलत की कोई कमी न थी। लेकिन साहिर मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखने वाला था। उसका घर भी एक आम सा छोटा सा मकान था जिसमें वो और उसकी एक बहन रहा करते थे।
اس کی بہن بھی میری ہی عمر کی تھی اور وہ ایک دوسری یونیورسٹی میں پڑھنے جاتی تھی۔ میرے ابو کسی صورت نہیں مان رہے تھے کیونکہ وہ اپنے ایک دوست کے بیٹے سے میری شادی کرنا چاہتے تھے، جو کہ کافی قابل اور اچھے اخلاق کا مالک تھا۔ وہ ایک بہت بڑی کمپنی کا مالک بھی تھا۔ اس نے کسی شادی میں مجھے دیکھا تھا اور پہلی ہی نظر میں مجھے پسند کر چکا تھا، لیکن میں ساحر کے علاوہ کسی اور کو سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ ابو کو میں نے صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ میں ساحر سے ہی شادی کروں گی۔ میں نے ضد میں آ کر کھانا بھی چھوڑ دیا تھا اور بالآخر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ میرے ابو مان گئے تھے۔ انہوں نے اس شادی کو روکنے کے لیے کافی زور دیا تھا اور وہ اپنے تجربے کی بنیاد پر ہی اتنے پختہ یقین کے ساتھ کہہ رہے تھے کہ ساحر اپنے ارادوں پر قائم رہنے والا انسان نہیں تھا۔ وہ جلدی ایک چیز سے پھر جانے والا معلوم ہوتا تھا، جو کہ ایک بہت ہی دردناک حقیقت تھی۔ لیکن میں اپنی ضد میں لپٹی ہوئی محبت کو پانے کے لیے اس وقت اندھی ہو چکی تھی اور کچھ بھی مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اور اپنے وہ ابو جن کی ہر بات کو میں ترجیح دیتی تھی اور ان سے سب سے زیادہ محبت کرتی تھی، آج اسی شفیق والد کی اتنی بڑی نصیحت کو میں نظر انداز کر رہی تھی جب وہ مجھ سے کر رہے تھے کہ بیٹا، تم اس وقت اپنی مرضی سے یہ فیصلہ کر تو رہی ہو لیکن تم پچھتاؤ گی۔ میں ان کی بات کو سن کر بس سر ہلا رہی تھی کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ ابو میری بات کبھی نہیں ٹالتے اور ہمیشہ میری خواہش کو ترجیح دیتے تھے۔ اس طرح چند ہی دنوں میں ساحر اور اس کی ایک بہن اپنی کسی رشتہ دار خاتون کے ساتھ ہمارے گھر آئے، باقاعدہ رشتہ لے کر، اور اگلے مہینے کی ایک تاریخ رکھ لی گئی تھی۔ باہمی مشاورت کے ساتھ میری خوشی کی تو کوئی انتہا ہی نہ رہی تھی۔ یہ سب ہوتے دیکھ کر میری آنکھوں کی چمک سب کو ہی دکھائی دے رہی تھی۔ امی مجھے خوش دیکھ کر نہ جانے کتنی بار ہی میری نظر اتار چکی تھی۔ ساحر بھی بہت خوش دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے سرسری سا ہمارے پورے وسیع و عریض گھر پر ایک طائرانہ نظر ڈالی اور پھر نیچے دیکھنے لگا۔ میرے ابو کی زیرک نظروں سے یہ منظر مخفی نہ رہ سکا۔ ان کو دل میں شک ضرور ہو رہا تھا کہ ضرور کچھ تو بات تھی جو ساحر نے گھر پر ایک عجیب سی نظر ڈالی تھی۔ اپنے والدین کی اکلوتی اولاد ہونے کی وجہ سے ان کا سب کچھ میرا ہی تھا۔ میرے ابو دن رات جو محنت کر کے کما رہے تھے وہ میرے اچھے مستقبل کے لیے ہی کر رہے تھے۔ اس کے بعد چند ضروری باتیں کر کے اور کھانا وغیرہ کھا کر وہ لوگ اپنے گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ میرے ابو کچھ گمسم سے دکھائی دے رہے تھے، لیکن اپنی خوشی میں مست میں نے ابو کی آنکھوں میں موجود اداسی نہ دیکھی اور نہ ہی جاننے کی کوشش کی تھی۔ میں اسی آسودگی بھری کیفیت کے ساتھ واپس اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ کمرے میں آتے ہی میں نے آرام دہ لباس پہنا اور دھڑام کر کے بیڈ پر لیٹ گئی۔ آنکھیں بند کرتے ہی مستقبل کے سہانے سپنے بنتے ہوئے میں نیند کی وادیوں میں چلی گئی تھی۔ اگلی صبح ہوتے ہی میں جاگی اور اپنے معمول کے مطابق تیار ہو کر یونیورسٹی کے لیے نکل گئی تھی۔ وہاں پر پہنچتے ہی میں نے ساحر کو میرا انتظار کرتا ہوا پایا۔ جو ہی میں اندر داخل ہوئی تو وہ فوراً میرے پاس آیا اور پھر ہم ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے جن میں شادی کی تیاریوں کا بھی ذکر تھا۔ ساحر نے مجھ سے میرے ابو کے بارے میں پوچھا کہ وہ خوش تو تھے نا، کیونکہ اس نے بھی ابو کے چہرے پر موجود سنجیدگی دیکھ لی تھی جس سے اس کو گھبراہٹ ہو رہی تھی کہ کہیں نہ کہیں کوئی بات ہے۔ میں نے بات کو بدل دیا تھا اور کہا کہ وہ بہت خوش ہیں اور اس رشتے سے، جو کہ ایک سفید جھوٹ تھا۔ اس کے بعد سارا دن یونیورسٹی میں گزرا اور کچھ ہی دیر میں گھر کے لیے روانہ ہو گئی۔ لیکن یونیورسٹی سے نکلتے ہوئے میں نے ایک بہت ہی خوفناک منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا جس نے مجھے بہت ڈرا کر رکھ دیا تھا۔ جب میں نکلی تو اپنی گاڑی جو کہ ڈرائیور لے کر آتا ہے اس کی تلاش میں نگاہیں یہاں وہاں دوڑائیں تو اچانک میری نظر اپنے ابو کے دوست کے بیٹے کی جانب اٹھی، جو کہ ایک طرف کونے میں کھڑا مجھے ہی گھور رہا تھا۔ اس کے گھورنے سے زیادہ مجھے اس کی آنکھیں خوفزدہ کر گئی تھیں جو کہ سرخ انگارہ ہو رہی تھیں۔ مجھے اس کی آنکھیں دیکھ کر اتنا خوف آیا کہ میرے ماتھے پر ٹھنڈے پسینے آنے لگے تھے۔ لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ اس نے ایک مرتبہ بھی مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ ابو کے اس دوست کے بیٹے کا نام باران تھا۔ اسی لمحے ہارن کی آواز آئی اور میں اپنی گاڑی کی طرف متوجہ ہو گئی جو کہ ڈرائیور لے کر آ چکا تھا۔ اسی خوف اور ہراس کے احساس کے ساتھ میں گاڑی میں بیٹھ کر گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ گھر پہنچ کر میں نے امی سے سنا کہ میرے رشتہ پکا ہونے کی بات سارے خاندان میں پھیل چکی ہے اور سب لوگ مبارکباد دے رہے ہیں۔ بے ساختہ مجھے رشتہ داروں کے ذکر پر ایک مرتبہ پھر سے باران کی سرخ آنکھیں یاد آئیں تھیں، ایسے جیسے وہ کافی غصے میں ہو۔ میں نے سر جھٹک کر اپنا سارا دھیان اپنے آنے والی نئی زندگی کی طرف موڑ دیا تھا جس میں کامیاب بھی ٹھہری تھی۔ انہی ساری تیاری میں مہینے کا پتہ بھی نہیں چلا اور شادی کے دن بہت قریب آ چکے تھے۔ ساری تیاریاں تقریباً مکمل ہی تھیں۔ میرے ابو نے جب میرے ساتھ جہیز دینے کی بات کی تو حیرت انگیز طور پر ساحر اور اس کی بہن نے کوئی بھی اعتراض نہ کیا اور خاموشی اختیار کر لی۔ میرے ابو کا شک یقین میں بدلتا جا رہا تھا کیونکہ ساحر کے اندر ان کو ایسی کوئی بھی بات نظر نہیں آ رہی تھی جو کہ خوددار آدمی میں ہوتی ہے۔ میں اس وقت بھی کچھ نہ سمجھی اور اپنی خوشی میں مگن رہی۔ بالآخر وہ دن بھی آ ہی گیا جب میں شادی کر کے اپنے ابو کے گھر سے
साहिर के घर रुखसत होकर चली गई। उस दिन मैं अपने अब्बू और अम्मी के गले लगकर बेतहाशा रोई थी। ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे अपना कुछ बहुत कीमती इधर ही छोड़कर जा रही हूँ। अम्मी और अब्बू ने मुझे ढेर सारी दुआएं देकर रुखसत कर दिया। साहिर के घर आकर मैंने पूरे घर की तरफ निगाह दौड़ाई। उसका घर मेरे घर जैसा बिल्कुल भी नहीं था और ये बात अब्बू बारहा मुझे कह चुके थे। मैंने उनकी बात को ज़्यादा गौर से नहीं सुना था क्योंकि अपनी सादा सी पसंद को लेकर उस वक्त मैं बहुत पुरजोश थी। आज इस घर में खुद आकर मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि वाकई इनका घर कुछ ज़्यादा ही छोटा था। मैं तो हमेशा से ही बड़े घर में रहने की आदी थी, लेकिन खैर साहिर पर नज़र पड़ते ही मेरी सारी सोचें गायब हो गई थी और फिर मैंने अपनी तमाम सोचों को झटक कर अपनी नई ज़िंदगी के आगाज़ को खुशगवार बनाने पर ध्यान दिया था। इसी तरह शादी की पहली सुबह भी आ गई। मेरी नंद मुझे और साहिर को नाश्ते पर बुलाने के लिए आई। वो मेरे साथ ज़्यादा बातचीत न करती थी, बस खामोश ही ज़्यादा टाइम रहती थी। अलबत्ता साहिर से उसकी अच्छी गपशप थी। इस बात का अंदाज़ा मुझे नाश्ता करते वक्त हुआ था। अब्बू ने नाश्ता मेरी कुछ कज़न्स के हाथों भिजवाया, जो कि इतना ज़्यादा था कि खाने की पूरी मेज़ भर चुकी थी। वहाँ हम सब बंदे सिर्फ 3 ही तो थे और खाना 20 लोगों का था। साहिर ने इतने बहुत नाश्ते पर रस्मन भी ये ना कहा कि इतने सारे नाश्ते की क्या ज़रूरत थी। मैं इंतज़ार कर रही थी कि शायद साहिर ऐसा कुछ कहेगा या फिर शुक्रिया ही कह देगा, लेकिन मेरा इंतज़ार महज इंतज़ार ही रहा। वो सब कज़न्स मिलकर चले गए तो साहिर ने अपनी बहन को नाश्ता फ्रिज में रखने को कहा। मेरी नज़र उस पर पड़ी तो उसके चेहरे पर नागवारी के बल वाज़े नमूदार होते देखे, लेकिन फिर मैं समझी कि ये मेरा वहम हो सकता है। शायद वो ऐसे ही मुझे लगा हो। इसके बाद उसने कुछ ही देर में सारा नाश्ता रख दिया। अभी मेरा इरादा मज़ीद करने का था, लेकिन उसने सारी टेबल साफ़ कर दी थी। मुझे हैरत हुई इस बात पर। मेरी नज़र बेसाख्ता साहिर पर गई, लेकिन वो जैसे मेरी जाने मुतवज्जे ही ना था। इसके बाद मैंने सर झटक कर वहाँ से उठ जाना ही मुनासिब समझा। मैं सीधा कमरे में आई थी। साहिर बाहर ही टीवी देखने बैठ चुका था। इस घर में अब हर जगह मेरे जहेज़ की लाई गई चीज़ें थी और वो इस्तेमाल भी होने लग गई थी। अगले रोज़ वलीमे की दावत हुई थी, जिसके बाद मैं अपने घर में अम्मी अब्बू के पास कुछ दिन रहने के लिए आ गई थी, क्योंकि ये एक रस्म होती है। मैं वहाँ आकर अपने अम्मी अब्बू की पनाहों में बहुत अच्छा महसूस कर रही थी। ऐसा लगता था कि सब कुछ अपना अपना सा था। इसी तरह यहाँ रहते हुए मुझे एक दिन गुजर गया। अभी अगले दिन की सुबह हुई थी कि साहिर का फ़ोन आया कि वो आज मुझे लेने आएगा। मैंने हैरान होकर उसको कहा कि मुझे अभी मज़ीद 1-2 दिन रहना है, और ये बात साहिर को मालूम थी, लेकिन फिर भी उसने इसरार किया कि मैं वापस आ जाऊँ। मैं बेवकूफ़ ये समझी थी कि शायद वो मेरी चाहत में ऐसा कर रहा है, लेकिन मुझे क्या पता था कि ऐसी बात हरगिज़ नहीं थी। और ये मुझे घर जाते ही मालूम हो चुका था कि वो क्यों वापस घर आने पर इसरार कर रहा था। मैं घर में दाखिल हुई तो ऐसा लगा जैसे किसी ऐसे घर में आ गई हूँ जो मैंने कभी देखा ही नहीं। हर जगह पर धूल मिट्टी और सब कुछ बेतरतीब सा पड़ा हुआ था। ये वो घर लग ही नहीं रहा था जो कि शादी के पहले दिन था, क्योंकि वो तो कदरे साफ़ सुथरा था और आज तो सारा घर उलट पलट पड़ा हुआ था। मैं आगे की जानिब आई तो मेरी नज़र किचन की जानिब गई। ऐसा लगा कि मैं किसी मछली बाजार में आ गई हूँ। 2 दिन में अपने मायके में रही थी और इन 2 दिनों में इतने ज़्यादा बर्तन थे कि ऐसा लगता था जैसे किसी की बहुत बड़ी दावत की गई हो और किसी एक चम्मच को धोने की भी जहमत न गवारा की गई हो। अभी मैं यही सब कुछ सोच रही थी कि अचानक मेरी नंद की चमकती हुई आवाज़ मुझे सुनाई दी। मेरी वो नंद जो मुझसे बराए नाम ही बात करती थी, अभी मेरे 2 दिन बाद घर आने पर यूँ खुश दिली से मुझसे मिल रही थी कि मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था। मुझे उसका रवैया बहुत दिल फरेब लगा था और मैंने भी खुश अखलाक़ी से उसका हाल अहवाल पूछा। इसके बाद मैंने अपनी नंद से पूछा कि क्या घर में कोई आया था, तो उसने झट से जवाब दिया कि जी भाभी, भैया के कुछ दोस्त आए थे नाश्ते की दावत पर। उस दिन जो इतना खाना बच गया था ना, तो ज़ाया करने से बेहतर था कि कोई खा लेता। मैंने इस बात में सर हिलाया, लेकिन दिल में सोचने लगी कि क्या 2 दिन पहले बर्तन अब तक इसी तरह पड़े हुए थे और किसी ने भी ज़रा से भी जहमत गवारा न की थी एक चीज़ को भी हाथ लगाने की। मैं हमेशा से ही एक सफाई पसंद इंसान रही थी और अपना कमरा खुद ही साफ़ किया करती थी, लेकिन यहाँ ये सब फैलाव और गंदगी देखकर मुझे उलझन हुई कि ये कैसे लोग हैं। हया की वजह से मैं उनको कह भी नहीं सकती थी कि घर की अबतर हालत के बारे में, लेकिन मैंने सोच लिया था कि साहिर के काम से आते ही मैं उससे इस बारे में बात ज़रूर करूँगी। शाम को जब वो घर लौटा तो घर को वैसे ही गंदगी का ढेर बना देखकर उसके माथे पर बल आए थे। वो समझा था कि शायद मैं अब तक घर की साफ़ सफाई कर चुकी होंगी। मैं उसके आने पर उससे मिलने गई और उससे घर की इस हालत का पूछा तो वो मुझे काफ़ी संजीदा दिखाई दे रहा था। उसने काफ़ी रुखाई से मुझसे सलाम जवाब किया। उसने मुझसे कहा कि वो समझ रहा था कि अब तक घर की सफाई मैं कर चुकी होंगी। मैं उसको नासमझी से देखने लगी कि ये वही साहिर था क्या। उसका चेहरा बिल्कुल अजनबी मालूम हो रहा था। मेरी शादी को अभी 1 हफ्ता भी पूरा नहीं हुआ और वो मुझसे घर के काम काज करने का कह रहा था। उसने शादी से पहले मुझे कहा था कि मैं कामों को हाथ भी न लगाऊं, और अब वो पहले ही हफ्ते में बिल्कुल बदल चुका था।
एकदम ही मेरे जहन में अब्बू की बातें गर्दिश करने लगी थी कि वो अपनी ज़बान से फिर जाने वाला लगता है। मैंने बमुश्किल सर उस बात में हिलाते हुए सारे घर की सफाई शुरू की। सारा टीवी लाउंज साफ करते हुए मुझे 2-3 घंटे लग गए थे। इसके बाद मैंने किचन का रुख किया, सारे बर्तन धोए। मुझे तकरीबन 1 घंटा लगा और फिर मुकम्मल साफ सफाई में मुझे आधे से ज़्यादा दिन हो गया था। थकी हारी ऊपर आई ताकि नहाकर कपड़े बदल कर कुछ देर आराम कर सकूं। कमरे में दाखिल हुई तो सदमे से मेरा मुंह खुल गया था। वो कमरा बिल्कुल एक लंडा बाजार का मंजर पेश कर रहा था। सारे कपड़े साहिर की अलमारी से बाहर पूरे कमरे में इधर उधर बिखरे पड़े थे। मुझे सब देखकर चक्कर आने लगे। भी नीचे की सारी सफाई में पूरा दिन लग चुका था और अब फिर से ये सब देखकर मुझे तप चढ़ गई थी। साहिर इधर कपड़ों के ढेर में एक सोफे पर उल्टा लेटा सो रहा था। ऐसा लगता था कि उसको मेरे होने या ना होने से कोई फर्क ही नहीं पड़ता था। वो सुकून से सो रहा था और उसने शायद मुझे बुलाया भी इसी वजह से था कि घर के सारे काम कर सकूं। मेरी आंखों में बेसाख्ता आंसू आ गए थे। मेरे वालिदैन ने मुझे शहजादी की तरह पाला पोसा था और कभी कोई भी मुशक्क़त वाला काम मुझसे ना करवाया था। हाँ, कुछ काम मैं अपने शौक़ की वजह से करती थी। इनमें खाना बनाना और अपने कमरे को खुद साफ़ करना था। गंदगी से मुझे चिढ़ थी और जब से यहाँ आई थी तो हर तरफ सिर्फ एक यही चीज़ दिखी थी। मैंने इसी तरह से सारी थकावट में ही कमरे को साफ़ किया। सारे कपड़े उठाकर तय करके आराम से अलमारी में रखकर उसके पट बंद किए। इसके बाद बेडशीट सेट की और ज़मीन पर बिखरे सारे कुशन उठाकर उनको उनकी जगह पर रखा। इन सारे कामों से फारिग होकर पूरे कमरे में झाड़ू लगाया और डस्टिंग कर दी। सारा कमरा अब शीशे की तरह साफ़ हो चुका था। मुझे हैरत थी साहिर की नींद किस कदर गहरी थी कि उसको ज़रा भी शोर महसूस ना हुआ। बहरहाल मैं उसके बाद खुद भी कपड़े तब्दील करके सोने के लिए बेड पर आकर लेट गई थी। सोने से पहले मैं सोच रही थी कि ज़िंदगी में मेरे अपने वालिदैन के घर में जहाँ बस बेफिक्री ही बेफिक्री थी और अब कुछ ही दिन में मेरा क्या हाल हो गया था कि मुझे सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं मिलती थी। सारा दिन इन्हीं सोचों में गुजर गया था और एक नए दिन का आगाज़ हो गया। सुबह सवेरे ही मेरी आंख साहिर के झंझोड़ कर उठाने पर खुली। मुंदी मुंदी आंखें खोलकर मैंने नासमझी से उसको देखा, जिसे मकसद जानना चाह रही थी। उसने कहा कि उसको ऑफिस जाना है और मैं नाश्ता बना कर दूँ। कल इतने सारे काम करने की वजह से मुझ में इस वक्त ज़रा भी हिम्मत नहीं थी अभी उठने की, इसीलिए मैंने मना किया। लेकिन हैरत मुझे तब हुई जब उसने थोड़ा सख्त लहजे में मुझसे कहा कि मुझे हर सूरत उसको नाश्ता बनाकर देना होगा। उसका वो बदतमीज़ लहजा सुनकर मुझे दुख ने आ घेरा था। मैं खामोशी के साथ नाश्ता बनाने चली गई क्योंकि मैं मज़ीद कोई बदमज़गी नहीं चाहती थी। नाश्ते से फारिग होने के बाद साहिर जा चुका था, जबकि मेरी नंद भी अपनी किसी सहेली की तरफ चली गई थी। मैं भी कुछ सोचकर उठी और अपना मूड ठीक करने के लिए और दिमाग से सारी मनफी सोचें हटाने के लिए शॉपिंग पर जाने का इरादा किया। उठी और कमरे में जाकर चादर ली और घर से निकल गई। मैंने एक मॉल में जाने के लिए टैक्सी मंगवाई थी और इसमें बैठकर सवार हो गई थी। मॉल पहुंचकर कुछ शॉपिंग करके मेरा मूड वाकई खुशगवार हो चुका था। अभी मैं घर जाने के लिए मुड़ी ही थी कि किसी के बुलाने पर मैंने पीछे मुड़कर देखा। वो आवाज़ मुझे काफ़ी मानूस सी लगी। देखा तो हैरान रह गई क्योंकि वो बारान था और मेरी तरफ मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया हुआ था। मैंने कुछ हैरत से उसको देखा और बमुश्किल उससे हाथ मिलाकर छोड़ दिया। उसका हाथ ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी अंगारे को हाथ लगा लिया हो। वो इंतहाई गर्म था। मुझे काफ़ी खौफ आया क्योंकि आज तक किसी इंसान का हाथ इस तरह अंगारे की मानंद गर्म नहीं होता। उसने मुझे बहुत खुशदिली के साथ दोपहर का खाना खाने की ऑफ़र जाहिर की थी। मैं मना करने ही लगती कि उसने उस लंच को शादी की दावत कहकर मुझे राज़ी कर लिया। मैं रस्मी मुस्कुराहट के साथ उसके साथ एक टेबल पर बैठ गई थी। कुछ ही देर में खाना पेश हो चुका था और खाने के दौरान बारान ने बिल्कुल भी मेरी शादी के मुतालिक कोई जिक्र नहीं छेड़ा था, जैसे वो चाहता ही ना था कि इस मौजू पर कोई बात हो। मैंने गौर किया कि उसकी आंखें एक लम्हे के लिए भी नहीं झपकी थी। ये बात काफ़ी पुरस्रार थी क्योंकि एक आम इंसान आंखें झपकता ज़रूर था। खाना खाने के बाद मैं अभी बैठी हुई थी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे पीछे कोई खड़ा है। मैंने एकदम मुड़कर देखा तो डर गई क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि साहिर था और अपने गुस्से भरी आंखें मुझ पर गाड़े हुए था। उसके हाथों की मुट्ठियाँ भींची हुई थी जैसे कि ज़ब्त के आखिरी मनाजिल पर हो। उसने मुझे बारान के साथ किसी बात पर मुस्कुराते हुए देख लिया था जो उसके तैश में इजाफा कर चुकी थी। वो यहाँ पर अपनी किसी क्लाइंट के साथ इधर मीटिंग के बाद लंच पर आया था और मुझे उधर बारान के साथ लंच करता देखकर उसकी आंखों में खून उतर आया था। वो जानता था कि बारान मुझे पसंद करता है और उसने रिश्ता भी भेजा था मेरे लिए। ये बात उसने मेरे अब्बू के मुंह से सुनी थी, जिन्होंने जानबूझकर ही साहिर को ये बात जताई थी कि मेरे लिए एक उन्हीं के स्टेटस का एक बहुत काबिल लड़के का रिश्ता आया हुआ था। ये बात साहिर को नागवार तो बहुत लगी थी, लेकिन वो ज़ब्त कर गया था। उसका चेहरा उस वक्त सुर्ख हो चुका था आहानत के एहसास से। साहिर को पहले दिन से ही इस बात का अच्छे से अंदाज़ा हो गया था कि मेरे अब्बू मेरी शादी उससे करना नहीं चाहते थे।
ان کا جھکاؤ ہمیشہ سے باران کی طرف ہی تھا۔ یہ بات ہمیشہ سے ہی ان کو غصہ دلاتی تھی، لیکن آج تک اس نے اس بات کا کبھی بھی اظہار نہیں کیا تھا۔ مجھے کبھی بھی باران کو لے کر کسی قسم کی پسندیدگی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ ہمیشہ سے ہی مجھے وہ بہت پراسرار لگتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک دہشت تھی، اور یہ بات تو مجھے ہمیشہ سے معلوم تھی کہ اس کو میں پسند تھی، لیکن کبھی بھی ہمارے درمیان اس موضوع پر کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ اس کی موجودگی میں ہمیشہ ہی مجھے ایک عجیب سا احساس ہوتا تھا، جیسے کہ وہ کوئی مختلف قسم کی طاقتیں رکھتا ہو، کیونکہ اس کی آنکھیں اکثر میں نے ایک لمحے میں سرخ انگارہ ہوتی دیکھی تھی، جبکہ دوسرے ہی لمحے ان کو نارمل ہوتے بھی دیکھا تھا۔ مجھے اس سے حقیقی معنی میں خوف ہی آیا۔ ہمیشہ میری کوشش رہی کہ اس سے جب بھی ملاقات ہو تو وہ وہاں اور لوگ بھی ضرور موجود ہوں۔ ساحر کی آنکھوں میں موجود واضح غصہ اور ناگواری دیکھ کر میں نے باران سے معذرت کی اور اس کو لنچ کا شکریہ ادا کر کے ساحر کے پاس گئی، جو کہ باران کو غصے بھری نظروں سے ایسے گھور رہا تھا جیسے سالم ہی نگل لینے کا ارادہ رکھتا ہو۔ مجھے کافی شرمندگی محسوس ہوئی تھی، کیونکہ ساحر نے مروتاً اور رسماً بھی باران کو سلام نہیں کیا، نہ ہی اس سے ملنے کے لیے آگے بڑھا تھا۔ حالانکہ شادی پر اس سے اور اس کی فیملی سے ملاقات خوشگوار ماحول میں ہو چکی تھی، اور اب ساحر کا اس طرح باران کو انجان نظروں سے دیکھنا اور غصے سے گھورنا مجھے خوف زدہ کر رہا تھا۔ میں جب اس کے پاس گئی تو اس نے میرا ہاتھ زور سے پکڑا اور مجھے گھسیٹ کر وہاں سے لے کر نکلا۔ اس کے چلنے کی رفتار اس قدر تیز تھی کہ مجھے اس کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلنے کے لیے ایک طرح سے بھاگنا پڑ رہا تھا۔ مجھے اس طرح ساحر کا مجھے گھسیٹ کر لے کے جاتے ہوئے دیکھ کر باران کی آنکھیں ایک مرتبہ پھر سرخ انگارہ ہو چکی تھی۔ اس کے ہاتھ پھر گرمی سے دہک رہے تھے، آگ کی طرح ہو چکے تھے۔ اس نے غصے سے اپنے ہاتھ ٹیبل پر رکھے۔ اس کے ہاتھوں کی گرمائش اس قدر زیادہ تھی کہ وہ کپڑا جو اس ٹیبل پر پڑا ہوا تھا وہ جلنا شروع ہو چکا تھا۔ اس کے ایک کونے سے آگ پکڑ لی تھی۔ وہ اسی غصے کی کیفیت میں اس مال سے باہر نکل گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے ہوا میں غائب ہو گیا۔ یہ منظر انتہائی بھیانک تھا۔ ساحر نے مجھے گھسیٹ کر لا کر اپنی گاڑی میں بٹھایا اور زوردار طریقے سے اس گاڑی کا دروازہ بند کیا۔ میں خوف کی وجہ سے اچھل پڑی اور دروازے کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی۔ ساحر کا غصہ دیکھ کر میں کانپ کر رہ گئی اور سوچنے لگی کہ پتہ نہیں اب میرے ساتھ کیا کرے گا۔ اس نے گاڑی چلانا شروع کی اور ریش ڈرائیونگ کرتے ہوئے مجھے گھر لے کر پہنچا۔ گاڑی سے نکلے تو ساحر ایک مرتبہ پھر سے ٹھا کر کے دروازہ بند کر کے لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا اندر کی جانب چلا گیا تھا۔ میں ساکت سی بیٹھی اس کا رود انداز دیکھ رہی تھی، جو شادی کے بعد سے میرے ساتھ آہستہ آہستہ بیگانہ ہوتا جا رہا تھا۔ پہلے تو میں نے اس رویے کو نظر انداز کیا، لیکن اب ایسے حالات ہو رہے تھے کہ ان کو کسی صورت بھی نظر انداز نہیں کر سکتی تھی۔ میں بوجھل قدموں کے ساتھ گاڑی سے نکلی اور اندر کی جانب چلی گئی۔ میری نند ابھی تک گھر نہیں آئی تھی۔ میں نے اوپر جانے کا سوچا تھا کہ ساحر سے اس معاملے پر کچھ بات کر سکوں، اس کو وضاحت بھی دوں کہ میں مال میں بس شاپنگ کرنے کی نیت سے گئی تھی۔ میں دھڑکتے دل کے ساتھ سیڑھیوں پر چڑھتی ہوئی اپنے کمرے میں گئی۔ اندر گھسی تو ساحر کمرے میں غصے کی زیادتی کی وجہ سے ادھر سے ادھر چکر کاٹ رہا تھا۔ غصے کی وجہ سے اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سب کچھ تہس نہس کر کے رکھ دے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے آگے کی طرف قدم بڑھائے۔ میں اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر اس سے بات کرنے کا آغاز کرنا چاہا تو وہ غصے سے پھٹ گیا۔ میرا ہاتھ اس نے غصے سے جھٹک دیا اور ایک دم تیش میں آ کر مجھے دونوں کاندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑا اور کہا کہ کیا کرنے گئی تھی تم اس باران کے ساتھ؟ میں نے خوف کے ساتھ اس کو کہا کہ میں شاپنگ پر گئی تھی اور وہاں پر ہی باران سے ملاقات ہوئی تھی۔ یہ سب بس اتفاق سے ہوا تھا۔ اس نے غصے میں مجھے کہا کہ جھوٹ مت بولو، میں سب کو جانتا ہوں، تم جان بوجھ کر اپنے اس عاشق سے ملنے گئی تھی۔ 2 دن اس گھر میں ذرا سے کام کیا کر لیے تم نے اس گھر سے اور مجھ سے بیزاری ہونے لگ گئی اور مجھ سے جان چھڑوانا چاہ رہی ہو اور اس باران کے ساتھ اب شادی کرنے کی خواہش مند ہو۔ اس کے یہ زہریلے الفاظ کسی سیسے کی طرح میرے کانوں میں گھستے چلے جا رہے تھے۔ میں ساکت نظروں سے اس ساحر کو دیکھنے لگی جس سے شادی کرنے کے لیے میں نے اپنی جان سے پیارے والدین کی بات کو نظر انداز کیا۔ ان کی نصیحتوں کو کسی کھاتے میں نہ لاتے ہوئے میں اپنی ضد پر ڈٹی رہی کہ مجھے ہر صورت شادی بس ساحر سے ہی کرنی تھی۔ اپنی خوشی کی خاطر میں نے ان کا وہ مان بھی توڑ دیا تھا جو ان کا مجھ پر تھا کہ ان کی بات کو کبھی رد نہیں کروں گی، لیکن میں نے ان کو مایوس کر کے نئی زندگی کا آغاز کیا تھا۔ میرے والدین نے پورے سچے دل سے مجھے دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا تھا، لیکن ان کے وہ مایوس چہرے مجھے آج ذہن کے پردے پر لہراتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ وہ اپنے اندر کا زہر نکال کر وہاں سے چلا گیا جبکہ میں ساکت سی کھڑی تھی۔ اچانک میری آنکھوں سے آنسو لڑیوں کی صورت میں نکلنے لگے تھے۔ اچانک میرے پیروں میں مزید کھڑے رہنے کی طاقت نہ رہی تو میں دھڑام سے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی۔ آج مجھے تکلیف اس قدر شدید ہوئی تھی کہ کھڑے رہنے کی طاقت ہی باقی نہ رہی تھی۔ میرے دل پر اچانک سے ایک انجانا سا بوجھ آ گیا تھا، جس سے یہ سب میری ہی بے جا ضد کا نتیجہ تھا جو میں آج اس حال میں بیٹھی تھی۔
साहिर ने इतने घटिया इल्ज़ाम मुझ पर लगाने से पहले एक बार भी नहीं सोचा था कि मैं उसकी बीवी हूँ। वो बीवी जिसने सबकी मुखालिफत मोल लेकर उससे शादी की थी, और तो और उसके साथ कितनी वफादार रही थी। उसने बस मुझे बारान के साथ देखा और जो कुछ समझ आया उसे गलतफहमी की बुनियाद पर मुझ पर इस कदर शदीद बहतान लगा दिया था, जिसके दर्द को बर्दाश्त ना करते हुए मैं बिला उठी थी। ज़ारो कतार रोने के बायस मेरी हिचकी बन गई थी। इधर ही मैं बेड से टेक लगाए घुटनों पर सर रखे शिद्दत से रोती गई। साहिर के इल्ज़ामात लगाने का गम एक तरफ और दूसरी तरफ अपने अम्मी अब्बू की बात ना मान कर जिंदगी का एक बहुत बड़ा और अहम फैसला गलत लेने पर पशेमानी अलग खाए जा रही थी। मैं इधर ही सारी रात रोते रोते सो चुकी थी और आधी रात को अचानक कमरे में खिड़की पर लगे पर्दे लहराने लगे थे और खिड़की के पट खुद ब खुद हवा के ज़हूर से खुल चुके थे। अचानक ही खिड़की के खुलते ही कोई पुरस्कार सा साया अंदर घुसा और कमरे में इधर से उधर घूमने लगा। जब उसने मुझे इस तरह बेतरतीब हालत में ज़मीन पर सोते हुए देखा तो एकदम उस साए ने इंसानी रूप धारा। इस सारे अमल के दौरान फिजा में एक हवा का झोंका उड़ा था और देखते ही देखते वो साया बारान की शक्ल में तब्दील हो गया था। ये मंजर इस कदर खौफनाक था कि रूह को लर्जा देने के लिए काफ़ी था। उस वक्त बारान की आंखें सुर्ख अंगारा हो चुकी थीं, जो कि हस्बे मामूल उसकी शदीद तैश में होने की अलामत थी। उसने मुझे देखा और नहायत ही एहतियात के साथ उठाकर बेड पर लिटा दिया था, लेकिन बात जो कि उसकी पुरस्कार ताकत को वाजे कर रही थी वो ये थी कि उसने मुझे उठाते वक्त अपने हाथों का इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि एक इशारा किया और मैं खुद ब खुद हवा में उठा ली गई और उसके बाद बड़े आराम से बिस्तर पर लिटा दी गई थी। मेरे ऊपर कंबल अपने आप ही आ चुका था। मेरे चेहरे पर मौजूद आंसुओं के मिटे मिटे से निशान देखकर उसको ये मालूम हो चुका था कि ज़रूर मैं तकलीफ़ में थी, और तकलीफ़ पहुंचाने वाला कोई और नहीं बल्कि साहिर खुद था, जो अपनी खुद साख्ता जलन और हसद में सारी भड़ास मुझ पर निकाल कर अब दूसरे कमरे में आराम से सो रहा था। वो साया दोबारा से हवा में तहलील हुआ और देखते ही देखते उस कमरे में पहुंच गया जिसमें साहिर सो रहा था। दोबारा से अपने इंसानी रूप में आकर उसने अपने गुस्से भरी निगाहें साहिर पर टिकाई और उसके पास जाकर एक सन्नाटेदार थप्पड़ उसके चेहरे पर मारा। उसका हाथ गुस्से की ज़्यादती की वजह से आँख की मानंद हो जाता था और अब उस हाथ से साहिर को थप्पड़ मारने से उसके मुंह पर जलन का निशान आ चुका था। वो अचानक ही तकलीफ़ की शिद्दत से कराते हुए नींद से बेदार हुआ और इधर उधर देखा तो कोई भी मौजूद नहीं था। अपने गाल पर जलन होती महसूस करके उसने फ़ौरन से पहले उठकर लाइट जलाई और ड्रेसिंग टेबल के सामने जाकर अपना गाल देखा तो ये सब देखकर हैरान रह गया कि आखिर उसके साथ ये सब किसने किया। नींद में उसे महज इतना महसूस हुआ था कि किसी ने रख कर उसके मुंह पर जन्नाटेदार थप्पड़ मारा था और अब जागने के बाद उसका गाल जल चुका था। उसके दिमाग में जो ख्याल आ रहा था वो उसको मज़ीद खौलाने का काम कर रहा था। उसने एक ज़ोरदार चीख के साथ मेरा नाम पुकारा जिसकी गूंज पूरे कमरे में सुनाई दी। वो लंबे लंबे डग भरता हुआ उस कमरे में आया जहाँ मैं सो रही थी। अंदर घुसते ही उसने मुझे सोता हुआ पाया तो यही समझा कि शायद मैं नाटक कर रही हूँ। उसके अंदर इस थप्पड़ की वजह से आग लगी हुई थी और अब वो मुझे भी वैसा ही ज़ोरदार थप्पड़ मारने का इरादा रखता था। बेड के करीब आकर उसने मुझे अचानक ही बाजू से पकड़कर उठाया और ज़बरदस्ती खड़ा करके एक उल्टे हाथ का थप्पड़ मुझे मारा, जो कुछ देर पहले रोती हुई सोई हुई अचानक जगाए जाने और मुंह पर पड़ने वाले ज़ोरदार थप्पड़ से मेरे 14 तबक रोशन हो गए थे। मुंह पर हाथ रखे मैं सदमे किसी कैफियत में साहिर को देख रही थी कि आखिर मैंने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया जो आज साहिर ने मुझ पर हाथ उठा लिया था, और वो भी सोते से उठाकर। मुझे तो याद नहीं पड़ता कि मैंने सोने से पहले गलती से भी उसके साथ कोई ऐसी बदतमीज़ी की हो जिसका मुझे उसकी तरफ से ये सिला मिला था। एक दफ़ा फिर से मेरी आंखें नमकीन पानी से भर गईं। मैंने रोते हुए उससे पूछा कि अब मैंने क्या किया था जो तुमने मुझ पर आज हाथ तक उठा दिया। मेरी आवाज़ तेज़ हो गई थी। अगर आज मैं अपने हक़ के लिए ना लड़ती तो फिर शायद ये मौका मुझे नहीं मिलना था, और साहिर भी मेरी इस खामोशी से यही मतलब लेता कि वाकई मैं गलत ही हूँ। इसीलिए चुपचाप सारी बातें, सारे इल्ज़ाम और सारे जुल्म सह रही हूँ। मेरे अंदर ये ख्याल आते ही गुस्से की शदीद लहर उठी थी, और उसी गुस्से में आकर मैंने एकदम से साहिर को गिरबान से पकड़ लिया और उसे झंझोड़ कर पूछा कि आखिर मैंने ऐसा भी क्या कर दिया जो तुम इस तरह का सलूक मेरे साथ कर रहे हो। बारान उस दिन मुझे मॉल में इत्तफाकन मिला और उसने शादी की दावत अचानक दे दी। फिर कभी मिलना ना हो पाता और उसी वक्त तुम आ गए और अपने खुद साख्ता नफरत और जलन में मुझ पर घटिया इल्ज़ाम लगाए, और अब आधी रात को बगैर किसी वजह के मुझे उठाकर थप्पड़ ही दे मारा। आखिर मैं पूछती हूँ कि मेरा कसूर क्या है? ये कसूर है कि बारान के साथ बैठकर खाना खा लिया था, या फिर यह कसूर था कि अपने वालिदैन के लाख मना करने के बावजूद तुम जैसे संकी इंसान से शादी कर ली? अरे तुम में तो इतनी भी तमीज़ नहीं कि नई नवेली दुल्हन के कितने अरमान होते हैं कि उसका शौहर उसके नाज नखरे उठाए, उस पर तवज्जो दे,
جبکہ اس کے برعکس جب سے میری شادی تم سے ہوئی ہے تو سارے دوسرے دن سے ہی میں اس گھر کی ہو کر رہ گئی ہوں اور پہلے ہفتے سے ہی اس پورے گھر کی ذمہ داری سنبھالی ہوئی ہے۔ تم تو بس مجھ سے شادی کر کے اس گھر میں لا کر کسی کتے بلی کی طرح لاوارث چھوڑ کر چلے جاتے ہو۔ اس سے تو بہتر تھا کہ میں باران سے ہی شادی کر لیتی اور اپنے والدین کی نظروں میں بھی سرخرو ہوتی اور ایک خوشگوار زندگی گزار رہی ہوتی، نہ کہ یہاں پڑی خوار ہو رہی ہوتی۔ تم نے مجھے آج تک شادی کے بعد دیا ہی کیا ہے؟ اپنی توجہ تک تو دے نہیں سکے اور اب تو الزام تراشی کرنے کے ساتھ ساتھ ہاتھ چلانا بھی شروع کر دیا۔ یہ سب بولتے ہوئے میری آواز آخر میں رندھی ہوئی ہو گئی تھی، جبکہ سچ کا آئینہ دکھائے جانے پر ساحر کی روح بلبلا اٹھی۔ اس نے غصے اور طیش میں آ کر ایک زوردار تھپڑ اور مجھے مارا اور پیچھے گردن سے جکڑا، جس سے مجھے بے انتہا تکلیف ہوئی اور میری چیخ نکل گئی جو کہ کمرے میں ہی دب کر رہ گئی۔ اس کے اندر کا گھٹیا انسان جاگ چکا تھا، جبکہ میں نے اس کو ایک سنکی انسان کہا تھا۔ شدید غصے کے عالم میں وہ ناک کے نتنے پھیلائے ہوئے کوئی بھیڑیا معلوم ہو رہا تھا۔ اس نے مجھے بالوں سے پکڑا اور کہا کہ اس باران سے تو شادی کرے گی تو، وہ بھی میرے ہوتے ہوئے؟ میں بھی دیکھتا ہوں کہ کیسے تو کرتی ہے اس سے شادی۔ اب تو اس باران سے شادی تو دور کی بات اس گھر سے قدم باہر نہیں نکال سکے گی، اور اگر کوشش بھی کی نا تو ٹانگیں توڑ کر رکھ دوں گا۔ وہ یہ سب کہتے ہوئے بالکل ایک پاگل معلوم ہو رہا تھا، کیونکہ جب سے میں نے اس کو یہ کہا تھا کہ باران اس سے بہتر آپشن تھا اور میں نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کر دی تھی اس سے شادی کر کے، تو وہ بالکل ایک جنگلی انسان بن گیا تھا اور ایک ایسا روپ اختیار کر لیا تھا جس سے وہ بالکل پاگل اور کوئی جرونی انسان لگ رہا تھا۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر میں تھر تھر کانپنے لگی تھی اور کسی طرح اپنے جان کو بچانا چاہتی تھی، لیکن ایسا ممکن نہ ہوا۔ اس نے مجھے زور کا جھٹکا دیا اور بازو سے پکڑ کر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ کمرے سے نکلتے ہوئے اس کا رخ نیچے بیسمنٹ کی طرف تھا۔ آج تک میں نے اس بیسمنٹ کا رخ نہیں کیا تھا کیونکہ وہاں ہر وقت تالا لگا ہوتا تھا۔ آج ساحر کو پہلی دفعہ وہاں جاتا ہوا دیکھ کر مجھ پر کب کبھی طاری ہونے لگی۔ میں بھرپور مزاحمت کرنے لگی تھی کہ کسی طرح اپنے آپ کو ساحر کی گرفت سے بچا سکوں اور یہاں سے بھاگ جاؤں، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ اس نے مجھے اس بیسمنٹ میں لا کر ہی ایک جھٹکے کے ساتھ چھوڑا اور میں زمین بوس ہو گئی۔ میرا سر زمین پر زوردار طریقے سے لگا، جس کی وجہ سے ایسا لگا کہ سر چکرا گیا ہوں۔ گرنے کی وجہ سے میرے ہاتھ اور پیروں پر خراشیں آ گئیں۔ اس نے ادھر پھینکنے کے بعد مجھے کہا کہ اب یہیں رہو اور اپنے اس عاشق کا نہ ملنے کا غم مناتی رہنا، کیونکہ یہاں سے تو میں تمہیں کبھی جانے نہیں دوں گا اور چھوڑنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ سونے کا انڈا دینے والی مرغی خود کوئی کیوں چھوڑے گا۔ میں ساکت اور دھندلی نگاہوں سے بس اس انسان کا چہرہ دیکھنے لگی جو ایک وقت میں مجھے سب سے زیادہ عزیز تھا، اتنا کہ اپنے ابو کی بات کا بھی میں نے مان نہیں رکھا اور اس سے شادی کر لی تھی، جس نے میری زندگی کو ایک بھیانک خواب بنا کر رکھ دیا۔ وہ مجھے کوئی انسان نہیں لگا بلکہ انسان کے روپ میں ایک وحشی اور بھیڑیا تھا۔ میں نے اس کو جانے سے پہلے کہا کہ مجھے یہاں نہ چھوڑ کر جا، مجھے اندھیرے اور اکیلی جگہ سے خوف آتا ہے۔ میں نے اس کی ٹانگ بھی پکڑ لی تھی کہ وہ مجھے یہاں نہ چھوڑ کر جائے، لیکن اس نے ایک جھٹکے سے اپنی ٹانگ چھڑائی اور نیچے بیٹھ کر میرا منہ اپنی مٹھی میں جکڑا۔ اس نے زہریلی مسکراہٹ دیکھ کر کہا کہ کبھی نہیں۔ یہ سن کر مجھے اس پر بے تحاشا غصہ اور اچانک ہی میں نے اس کے منہ پر تھوک دیا۔ اس تھوکنے کی وجہ سے اس نے جنگلی پن کی انتہا کرتے ہوئے میرے چہرے پر تھپڑوں کی برسات کر ڈالی۔ ایک کے بعد دوسرے تھپڑ کی وجہ سے میرے گال ہونٹ کے قریب سے پھٹ چکے تھے اور منہ میں خون کا ذائقہ گھل گیا تھا۔ وہ مجھے ادھر ہی تڑپتا ہوا چھوڑ کر جا چکا تھا اور باہر سے کنڈی لگا دی تھی۔ تالا اس نے نہیں لگایا تھا کیونکہ اس کو معلوم تھا کہ یہاں کوئی نہیں آنے والا اور اس بیسمنٹ سے باہر میری آواز نہیں جانے والی، اسی لیے مکروہ مسکراہٹ کے ساتھ وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ میں روتی تڑپتی رہ گئی، لیکن میری فریاد کو سننے والا کوئی بھی نہ تھا۔ باہر نکلتے ہی ساحر نے اپنی گاڑی کو سٹارٹ کیا اور گاڑی ہوا سے باتیں کرتی ہوئی اس گھر سے بہت دور نکل گئی۔ وہ اپنی خوشی میں مست تھا کہ آج اس نے خوب مزہ چکھایا تھا مجھے، اور میری بدتمیزی کا جواب بھی صحیح طریقے سے دے ڈالا تھا۔ ابھی وہ اس خوشی کی خماری میں ہی تھا کہ اچانک سامنے سے ایک زوردار ٹرک آیا تھا۔ اس نے بہت ہارن بجائے کہ شاید وہ ٹرک ایک طرف ہو جائے، لیکن ٹرک ڈرائیور کو دیکھنے پر اس کی آنکھیں باہر کو نکل آئی تھیں کیونکہ اس سیٹ پر کوئی بھی موجود نہیں تھا اور وہ ٹرک کسی اندیکھی طاقت سے چل رہا تھا۔ ساحر کے خوف سے حالت بری ہو گئی تھی۔ اس خوف میں مواصلاتی ہوئے اس نے اچانک ہی گاڑی کو موڑا، لیکن اچانک سے وہ ٹرک بھی خود بخود جان بوجھ کر اس کی طرف مڑ گیا، جس کے نتیجے میں ساحر کی گاڑی کی زوردار ٹکر ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے کچھ ہی وقت میں اس کا سر سامنے شیشے پر لگا اور وہ شیشہ چکنا چور ہو گیا۔ ایکسیڈنٹ اس قدر شدید تھا کہ ساحر کی کمر زوردار طریقے سے لگی تھی۔ اس کو بہت جلد ہی ہسپتال پہنچایا گیا۔ وہاں کے مقامی لوگوں نے مدد کی تھی۔ وہاں کے ڈاکٹروں نے تشخیص کی کہ ساحر کی کمر پر بہت شدید لگی ہے، جس کی وجہ سے وہ مفلوج ہو چکا ہے اور اس کے صحیح ہونے کے چانسز بہت ہی کم تھے اور تقریباً ناممکن تھے۔
मैं अभी काल कोठरी नुमा खौफनाक बेसमेंट में बैठी अपनी किस्मत पर रो ही रही थी और गम मना रही थी, क्योंकि ये सब मेरा अपना ही किया कराया था। अचानक उस कोठरी में दरवाजे की तरफ से रोशनी हुई। मैंने सर उठाकर देखा। बारान को उस दरवाजे से अंदर घुसते हुए देखा। मैं मज़ीद खौफज़दा हो गई। अगर साहिर को पता लग गया तो क्या होगा। उसने मुझे कहा कि वो मेरे अब्बू के कहने पर ही मेरी खैर खैरियत दरियाफ्त करने आया था, क्योंकि मैं अपने अब्बू की कॉल नहीं उठा रही थी। और बारान की आंखों से इत्तफाक़न मुलाकात हुई और बातों बातों में मेरे अब्बू ने जिक्र कर दिया मेरा कि मैं कॉल नहीं उठा रही। बारान ने उनकी यकीन दहानी के लिए कहा कि मैं जाकर उसकी खैरियत पता करूँगा। अब अंदर आते ही परेशान होकर वो मेरे पास आया और मुझे सब कुछ आगाह किया कि साहिर बाहर जा चुका है। मैं एकदम उठी और बारान से कहा कि मुझे अपने घर ले चलो। वो फ़ौरन मुझे अपनी गाड़ी में मेरे अब्बू के घर ले गया था। मैंने अपने वालिदैन को सब कुछ बता दिया। बहुत जल्दी कुछ दिनों तक उन्होंने मेरी तरफ से खुला का केस अदालत में जमा करवा लिया था। साहिर की माजूरी का सुनकर मुझे कोई एहसास न जागा। मैंने आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना शुरू कर दिया। बारान, जो कि एक जिनज़ादा था और मुझसे सच्ची मोहब्बत करता था, उसने कभी भी मुझसे कोई गुजारिश न की और एक अच्छे दोस्त की तरह हमेशा मेरी रहनुमाई करता रहा। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए।